अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना ज़ीशान जतोई। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ीशान जतोई ऑफिशियल। व्यूवर्स, गुज़िश्ता कुछ दिनों से जो है वो मैं यूट्यूब पे नहीं आ रहा, ना मैं कोई वीडियो अपलोड कर रहा हूं और ना कुछ ख़ास कोई एक्टिविटी है। दरअसल मैं थोड़ा परेशान था। उसकी वजह ये थी कि मुझे जो है वो क्रिकेट के हवाले से दो रील्स मैंने अपलोड की थी। मुझे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी उसके बारे में कि क्या पॉलिसी, क्या उसकी जो है वो क्राइटेरिया होता है कि किस हद तक हमने कहाँ कहाँ से जो है वो मवाद उठा के डालना होता है। क्रिकेट वाले दिन एक ही दिन मुझे जो है वो तीन बैड न्यूज़ मिली हैं। एक तो पाकिस्तान के हारने की, और उसके बाद एक ही वीडियो जब मैंने 2 बार अपलोड की तो मुझे लगातार 2 स्ट्राइकें जो है वो एक साथ लग चुकी हैं। इस हवाले से मैं बहुत ज़्यादा परेशान था। इसकी जो ख़बर है वो मुझे रात को ही दिन के टाइम जब हम मैच देख रहे थे, मैं वीडियो अपलोड करके मैंने मोबाइल को साइड पे कर दिया। एक बार देखा, मैंने समझा शायद जो है वो वीडियो सही से अपलोड नहीं हुई, जबकि वो अपलोड होके स्ट्राइक लगने की वजह से डिलीट हो चुकी थी। दोबारा मैंने अपलोड कर दी। अब इस हवाले से मुझे ख़ास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी, नहीं तो मैं ये गलती 2 बार ना दोहराता। मगर अब ये सूरत हाल है कि मैं काफ़ी परेशान भी हूँ, फ़िक्रमंद भी हूँ कि एक बंदा अपना टाइम निकाल के, अपना कीमती वक्त, क्योंकि आजकल के दौर में आपको पता है हर इंसान की मसरूफ़ियत बहुत ज़्यादा होती है, और एक नौजवान से और घर के सरबराह के बाद जो घर में बड़ा होता है ना, तो उससे उम्मीदें भी बहुत ज़्यादा लोगों की, घर के बाकी मेम्बरान की जो है वो उम्मीदें बहुत ज़्यादा वाबस्ता होती हैं। उसके बाद इंसान की ख्वाहिशात जो हैं वो दबना शुरू हो जाती हैं घर वालों के जो है वो उम्मीदों के नीचे। तो हमने बहुत कुछ करना भी होता है, हमारे अंदर सलाहियत भी होती है। देखें, जनूबी पंजाब सराइकी वसेब के नौजवानों में काफ़ी टैलेंट है, और यहाँ पे जो है वो वसाइल ना होने की वजह से लोग अपना टैलेंट जो है वो सामने नहीं ला पाते। जिनको मौका मिल जाता है, जिनके पास वसाइल होते हैं, बाज़ दफ़ा वसाइल होने के बाद भी ऐसी मसरूफ़ियत में इंसान जकड़ा होता है कि वो अपने टैलेंट को सामने नहीं ला पाता। देखिए, व्लॉगिंग दरअसल मेरा कोई इनकम का सोर्स या ऐसी कोई सोच नहीं थी। बस एक शौक़ था कि वो करना है, और ये शौक़ जो है मुझे हमारे सराइकी वसेब के नौजवानों को देख के लगा, जिनमें खिज़र उमर हैं, ज़ुबैर भाई हैं, बेला मुंडा है, और ये बनाना न्यूज़ नेटवर्क वाले, और भी काफ़ी नौजवान जो हैं वो यूट्यूब के ज़रिए अपने आप को मनवा चुके हैं, अपना टैलेंट शो कर चुके हैं। इनमें अक्सर जो है वो तो फ़नी वीडियोस बनाते हैं। मेरा शौक़ व्लॉगिंग का था। फ़नी वीडियोस के लिए आपको पता है एक टीम वर्क का होना ज़रूरी है, जो मेरे पास नहीं था वरना वो भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अंदर टैलेंट है। जो काम मुझे दिया जाए वो मैं बखूबी कर सकता हूँ। अब टीम वर्क चूँकि नहीं था तो मैंने अपने महदूद वसाइल में जो है वो व्लॉगिंग का आगाज़ किया। सोचा कि जो भी है उसमें हमने शुरू करना है। सोचा तो मैंने बहुत पहले से हुआ था, क्योंकि मसरूफ़ियत इतनी ज़्यादा थी, जो है वो मैं नहीं स्टार्ट कर पाया। उसके बाद मैंने एक नॉर्मल सा मोबाइल लिया, फिर हल्का फुल्का माइक, लैपटॉप। इस दौरान जो है आपको पता है कि ज़िम्मेदारियाँ भी होती हैं, ज़रूरियात भी होती हैं। इंसान को अपनी ख्वाहिशात के साथ कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। अगर हम वो ना करें तो जो है वो बाकी निज़ाम चलना मुश्किल होता है। टैलेंट अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे अंदर मौजूद है, अल्लाह ताला का दिया हुआ एक सलाहियत होती है कुदरती बोलने की, वो मेरे पास है। मैं लगातार किसी भी टॉपिक पे अगर दिलजोई से जो है वो बात करना चाहूँ तो बात कर सकता हूँ, और व्लॉगिंग भी कर सकता हूँ। मेरे अंदर एक सलाहियत अल्लाह ताला की तरफ से है, मगर उसको जो है मैंने शो करने में काफ़ी टाइम लगाया। अब क्योंकि जब मसरूफ़ियत थी उस वक्त वसाइल थे, मगर मसरूफ़ियत की वजह से नहीं कर पाया, और जब टाइम मिला तो वसाइल की कमी का भी सामना होता है, ज़रूरियात और ख्वाहिशात भी होते हैं। और मैरिज लाइफ के बाद जो है आपको आपके ऊपर बहुत ज़्यादा एक दिमागी तौर पे एक वज़न आ जाता है कि आपने बहुत कुछ जो है वो बाकी के लिए भी करना है। और जब आपको पता हो कि आपकी ज़िंदगी में कोई नया आ चुका है तो उसके साथ साथ आपने अपनी ज़िंदगी को एक दायरे में लेके चलना होता है। तो वो सब कुछ जो है करते हुए उस दौरान अभी जो मुझे 2 स्ट्राइकें लगी है ना, वो ऐसे समझें कि 2 नहीं लगी, मेरे ऊपर एक ज़ोरदार धचका लगा है, क्योंकि मैं एक स्पीड से जो है वो लगातार व्लॉगिंग कर रहा था, जितनी भी वसाइल थे उन्हीं के अंदर रह के। इस दौरान मैंने अपने जो है अपना कीमती टाइम व्लॉगिंग के ऊपर दिया, क्योंकि मुझे ना कोई एडिटिंग आती थी। ऐप्स मुख्तलिफ उसमें घुसना, उसको जानना, उसमें एडिटिंग करना, थंबनेल बनाना, बहुत और जो है ये टाइम वाला काम है। देखें, ऐसा काम जिसमें आपको तकरीबन 6 माह साल तक कोई उम्मीद नहीं होती कि आप कामयाब हों या ना हों, आपको इनकम का कोई सोर्स मिले या ना मिले। आपने लगातार जो है वो काम करना है। इसके ऊपर काम करना कोई आसान अमल नहीं होता, बहुत मेहनत होती है।
اور آپ کو سب کچھ داؤ پہ لگا کے کام کرنا ہوتا ہے. پھر اس دوران لوگوں کی باتیں بھی ہوتی ہیں کہ آپ کیا کام کر رہے ہو, آپ کے پاس کیا انکم کا سورس ہے, آپ نے ولاگنگ شروع کر دیا مطلب آپ دنیا جان کے فارغ ہو, آپ کا کوئی کام نہیں ہے. یہ سب مجھے سننے کو مل چکا ہے, میں سن چکا ہوں, مگر جس چیز کو میں ٹھان لوں جو ہے وہ میں کر کے رہتا ہوں. کوشش کرتا ہوں کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ہی زندگی دی ہے. آپ نہ سوچیں کہ آپ کے بارے میں کون کیا سوچ رہا ہے, کون کیا کہہ رہا ہے. بس اگر آپ کا دل کر رہا ہے اور آپ ایک نیک نیتی سے کام کرنا چاہ رہے ہیں, اور آپ کا کام جو ہے وہ کسی کی تکلیف کا سبب نہیں بن رہا, اور آپ کسی کو تفریح فراہم کرنا چاہ رہے ہیں, آپ اپنا ٹیلنٹ شو کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کو ایک پلیٹ فارم ملا ہے, تو آپ اسے غنیمت جان کے جو ہے وہ اپنا کام جاری رکھیں. ایک دن وہ وقت ضرور آتا ہے کہ لوگ جو ہیں جو آپ کو روکنے والے ہوتے ہیں وہی جو ہے وہ آپ کی تعریف بھی کر رہے ہوتے ہیں, آپ کو سراہ بھی رہے ہوتے ہیں. وہ بھی دراصل ہمارے اپنے ہی ہوتے ہیں, ہمارے چاہنے والے ہی ہوتے ہیں, وہ ہمارے لیے فکر مند ہوتے ہیں. مگر ہماری جو ہے انسان جب جوان ہوتا ہے نا تو اس کے اندر بہت سارے جذبات ہوتے ہیں کچھ کر دکھانے کے. اگر یہ نہ ہوں تو مطلب اور کیا بچا ہے انسان کی زندگی میں. مطلب اگر آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہوں, ابھی وقت ہے, ابھی ٹائم ہے, جب انسان جو ہے وہ بڑھاپے کی طرف جاتا ہے تو ذمہ داریاں جو ہے وہ لگاتار انسان کو اپنے وزن کے نیچے دباتی جاتی ہیں. مگر یہ وہ وقت تھا میرے پاس, گولڈن پیریڈ تھا کہ جس میں نے ولاگنگ شروع کی. کر تو مجھے بہت پہلے لینی چاہیے تھی, مگر جب بھی میں نے شروع کی بس میں اپنے ذہنی طور پہ تیار ہو چکا تھا کہ اب بس اب بہت ہو چکا ہے, اب مزید ویٹ نہیں کرنا, اب ولاگنگ سٹارٹ کرنی ہے اور اپنے ہنر کو, اپنے اسکل کو مزید نکھارنا ہے, اور اپنے ماحول کو, اپنے سرائیکی وسیب کی خوبصورتی کو لوگوں تک پہنچانا ہے. دیکھیں دیہات کا جو ماحول ہوتا ہے وہ تھوڑا الگ ہوتا ہے. مڈل کلاس سرائیکی جو ہے وسیب اور شہری زندگی جو ہے میں نے وہ دکھانے کی کوشش کی. دیہات کا جو ماحول ہوتا ہے وہ شہر کی بنسبت بہت مختلف ہوتا ہے, اور یہاں کے لوگوں کا رہن سہن وہ ٹوٹلی الگ ہوتا ہے. جنوبی پنجاب میں نے اردو میں ولاگنگ شروع کی, جبکہ میری مادری زبان سرائیکی تھی, سرائیکی ہے, مگر میں نے لوگوں کو اپنا پیغام پہنچانے کی ولاگنگ جو ہے وہ میں نے اردو میں سٹارٹ کی تاکہ لوگوں تک میرا پیغام پہنچے. ولاگنگ کا میرا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ میں اپنے علاقے کی خوبصورتی جو ہے وہ باہر کے لوگوں کو, یا یہاں سے وہ لوگ دیکھیں اپر پنجاب کو تو کافی لوگ جانتے ہیں, آپ کا کافی ولاگنگ بھی وہاں پہ بہت زیادہ ہوتی ہے. جنوبی پنجاب سرائیکی وسیب یہ ایک ایسا جو ہے وہ علاقہ, مطلب پنجاب کے آخر میں یہ آتا ہے, یہ لوگوں کی نظر میں نہیں ہے, جبکہ خوبصورتی کے لحاظ سے, قدرتی وسائل کے لحاظ سے, گرینری کے لحاظ سے, نہری نظام, ایک مطلب الگ ہی لائف ہے. یہ لوگوں سے چھپی ہوئی تھی. میں چاہ رہا تھا یہ بھی پاکستان سے باہر لوگوں کو پتہ چلے, اور اس زبان کا بھی, ہماری مادری لینگویج سرائیکی کا بھی لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کتنی میٹھی اور جو ہے وہ ایک خوبصورت زبان ہے. ایک پرامن لوگ جو ہیں وہ یہاں کے پاسی ہیں. سرائیکی اکثر جہاں بھی آپ کو دنیا میں ملیں گے نا وہ ٹھنڈے مزاج کے ہوں گے, لوگوں کے لیے بڑا دل رکھنے والے, اور ہمیشہ لوگوں کے کام آنے والے. یہاں کچھ جو ہے وہ وسائل کی کمی کی وجہ سے لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں, مگر نہ ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے. پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے. بس آج میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ میں کافی دنوں سے میری ولاگ نہ آنے کی وجہ جو ہے وہ 2 لگاتار سٹرائکیں تھیں, جس کی وجہ سے میں کافی دل برداشتہ ہو چکا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب آپ کو پتہ ہے کہ یوٹیوب چینل پہ تقریباً 3 سٹرائکوں پہ آپ کا چینل جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے یوٹیوب کی ہستی سے مٹ جاتا ہے. تو میں اب کافی ڈرا سہما سا ہوں کہ اگر میں لگاتار آگے اور کام کرتا ہوں تو پتہ نہیں کب تیسری سٹرائک آئے اور جو ہے وہ میرے ساری محنت کو اڑا لے جائے. تو اب سوچ رہا ہوں کہ کیا کروں. اس میں آپ سے مخاطب ہونے کا میرا مقصد یہ ہے, میں آپ سے مشورہ لینا چاہ رہا ہوں, کیا میں یوٹیوب کو یہیں پہ چھوڑ دوں, یا میں جو ہے وہ نئے چینل کے ساتھ آپ سے دوبارہ مخاطب ہوں, آپ کو دوبارہ اپنی ولاگنگ دکھا سکوں, آپ کو دوبارہ اپنے وسیب کی خوبصورتی, لوگوں کا رہن سہن, ثقافت, کلچر سب کچھ دکھا سکوں. کیا کہتے ہیں آپ مجھے کیا مشورہ دینا چاہ رہے ہیں, کیا میں ولاگنگ سٹارٹ کروں یا یہیں پہ ختم کر دوں؟ تو یہ سب کچھ میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے حاضر ہوا ہوں آج. اس کے بارے میں آپ مجھے ضرور گائیڈ کیجیے گا. دیکھیں میں ریلز وغیرہ اکثر دیکھتا تھا کرکٹ کے حوالے سے, تو اس پہ اتنا میں نے سمجھا شاید کوئی ایشو نہ ہو. ریلز میں نے کرکٹ کے حوالے سے ڈالی, مونوگرام چھپایا جس پیج کی تھی, اور کچھ ایسا بظاہر نظر نہیں آ رہا تھا کہ مجھے امید نہیں تھی کہ وہاں سٹرائک مجھے لگ سکتی ہے. اور میری مس گائیڈ شاید, میں بس ایسے سمجھ لیں کہ مجھے اس کی انفارمیشن ہی نہیں تھی. میں اتنا زیادہ یوٹیوب کے حوالے سے نہیں جانتا تھا, ابھی نیا سٹارٹ تھا. میں نے ویسے بھی دیکھا ہے بڑے بڑے لوگوں کو یوٹیوب کے حوالے سے مسائل ہوئے ہیں, ڈکی بھائی جیسے, وہ تو بڑے یوٹیوبر ہیں, ان لوگوں کو بھی مسائل ہوتے ہیں. میں سوچتا ہوں کہ جب لوگ پتہ نہیں کہاں پہنچ چکے ہوتے ہیں, میرا تو ابھی سٹارٹ تھا,
उनके साथ भी जब ऐसा मसले उनको पेश आते होंगे तो उनके साथ क्या गुजरती होगी। अभी तो मेरा स्टार्ट था, मतलब मैंने तकरीबन 3 से 4 मंथ हुए मुझे यूट्यूब पे लगातार काम करते हुए। तो मुझे इतनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी उनके लिए। वेला मुंडा जो है, और उनके बाद बनाना न्यूज़ नेटवर्क वालों का तो कितना रनिंग रनिंग में आया हुआ चैनल जो है वो किसी ने मतलब गायब कर दिया था। आपको पता है ये हैकर्स बहुत बड़ी चीज़ हैं, वो कभी किसी की मेहनत को जो है वो रायगा कर सकते हैं। तो उसके बाद वसेब में काफ़ी ऐसे नौजवान हैं जो काम कर रहे हैं। मुझे खुशी भी होती है, मैं बहुत खुश होता हूँ कि मेरे वसेब से जो है वो काफ़ी नौजवान काम कर रहे हैं और अपना नाम जो है वो पूरी दुनिया में मनवा रहे हैं। मेरे अंदर कोई हसद वाली कैफियत नहीं है, बल्कि मेरे ये लोग तमाम मेरे नौजवान वसेब के जो हैं वो मेरे आइडियल हैं, जो मुझसे पहले काम कर चुके हैं। बस एक मेरे अंदर है कि मैं अपने आप को कम नहीं जानता। मैं इतना जानता हूँ कि अगर अल्लाह ताला ने मुझे टाइम, वक्त, वसाइल ये सब दिए तो मैं अपना जो है आपको टैलेंट शो कराऊंगा और दिखाऊंगा कि हमारे अंदर भी कोई कमी नहीं है। अल्लाह ताला का दिया हुआ टैलेंट भी मौजूद है और हम काम कर सकते हैं। और इंशाल्लाह ताला आपको वसेब की खूबसूरती, कल्चर, रहन सहन और भी बहुत कुछ अच्छी एंटरटेनमेंट भी दिखाऊंगा अगर मुझे टाइम मिला तो। बस आप मुझे अब लास्ट आपसे यही चाहूँगा कि आप मुझे मशवरा दें, क्या मैं दोबारा व्लॉगिंग करूँ या यहीं पे स्टॉप कर दूँ। मुझे आपके कमेंट और रिव्यूज़ का जो है वो इंतज़ार रहेगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।